बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यार चंद चीज़ें आपको पॉइंट आउट करना चाहूँगा। गोंदल साहब को आप सामने तमाम दोस्तों के सामने, हम तो यंगस्टर्स हैं, तमाम दोस्तों को आपके सामने गोंदल साहब से इसलिए रिक्वेस्ट की थी कि आप देखें दिस इज़ समथिंग यू कैन अस्पायर टू एज़ वेल, जिस लेवल के ऊपर आप आ सकते हैं और जिस तरीके के ऊपर आप अगर आप मेहनत वगैरह करेंगे रिगार्डलेस आप कहाँ पे और आप क्या क्या चीज़ें अचीव कर सकते हैं। एक चीज़ पॉइंट आउट आपको कर रहा था, देखिए आपके सामने 4 दोस्तों को हमने इसलिए और 5 दोस्तों को बेसिकली इसलिए पेश किया, और यहाँ पे मैंने ख़ुद एक वजह से अपने आप को बीच में इसमें पैनलिस्ट नहीं रखा, वो ये है कि जितनी चीज़ें बताई हैं लोगों ने वो उनका एक्सपीरियंस है। कोई इस लेवल से शुरू हुआ है, कोई इस लेवल से शुरू हुआ है, किसी के कोई दोस्त थे, किसी की कोई जान पहचान थी और उन्होंने अपने अंदाज से अपनी चीज़ों को इस्तेमाल करके किया है। आप ये भी वहाँ पे बैठ के ये कह सकते हैं कि ये तो शहजादे वकील हैं, मेरे बारे में आप कम अज़ कम कह सकते हैं कि तीसरी पुश्त का वकील है, और मैंने अपने आप को इसी भी पैनल में नहीं किया कि मुझे तो पक्की पकाई खीर एक लेवल के ऊपर मिली। वालिद साहब के थ्रू वो उनका चैम्बर था, चलता हुआ चैम्बर था, बट मैंने अपने प्रोफेशन को एक्सपैंड किया है। 22वां साल है, अगर मुझे काम करना ना आता होता और मैं क्लाइंट को ना सेटिस्फाई करता तो किसी को तो नहीं पड़ी हुई कि वो लाखों रुपए मलिक यूम साहब के बेटे होने के ऊपर मुझे पकड़ा दे अगर मैं उनको रिलीफ हासिल नहीं करके देता। आप दोस्तों ने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपने 2 चीज़ें यहाँ पे ज़रूर अपने लिए करनी है। पहले तो अपने आप को क्लाइंट के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखें। हम जितनी मर्ज़ी आपको नसीहत वगैरह कर लें, लेकिन आपने देखना है कि क्लाइंट क्या चीज़ ढूंढ रहा होता है, और क्लाइंट ढूंढ रहा होता है रिलीफ, और क्लाइंट देख रहा होता है कि उसका काम वो प्रॉपर्ली बंदा कॉम्पिटेंटली कर सकता है कि नहीं। मलिक यूम साहब के नाम सुन के तो कोई आ जाएगा और शायद मुझे मुकदमा कर ले, लेकिन अगर मुझे काम करना नहीं आता तो अगले दिन भाग जाएगा। दूसरा, और इससे एक और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट फंडामेंटल क्वेश्चन है कि अगर आप मेरे एसोसिएट हैं या किसी के भी एसोसिएट हैं, आप दफ्तर जाते हैं, बड़ी ज़ोर लगाते हैं, किताबें पढ़ते हैं और वहाँ से उठ के आप घर चले जाते हैं और फिर अगले दिन फिर दफ्तर वापस आते हैं वगैरह, तो किसी को तो इल्हाम नहीं होना कि भाई वहाँ पे फ़लाँ जगह के ऊपर ये मुशक्क़त करता हुआ एक दफ़्तर के अंदर एक लड़का मौजूद है जो कि बड़ा ज़बरदस्त वकील बन सकता है, मैं क्यों ना इसको केस जाके दूँ। सो इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप अपने आप को एडवर्टाइज़ नहीं कर सकते, लेकिन इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू आर नोन एज अ कॉम्पिटेंट वकील, या कम अज़ कम अगर कॉम्पिटेंट नहीं भी हैं कम अज़ कम बतौर उस अच्छे वकील नज़र आएँ सोशल मीडिया के ऊपर भी, और वैसे भी आपके अपने ख़ानदान में आपके सारे के सारे तमाम दोस्तों ने आपको ये बताया होगा, पहले इनिशियल वगैरह आपकी फ़ैमिली की जान पहचान या फैमिली के आसपास या आपके दोस्तों के आसपास में से ही क्लाइंट्स आएंगे। माना घर की मुर्गी दाल बराबर, माना कि वो आपसे मुफ्त में काम करवाएंगे, लेकिन पहला मुफ्त कर दीजिए, जेब से ख़र्चा ना कीजिए, मुंशियाना और कोर्ट फ़ी वगैरह वो अदा कर दे तो मुफ्त मुकदमा कर लीजिए। आइंदा के क्लाइंट्स बन रहे हैं, आइंदा आप उसको मेहरबानी करके चार्ज करें या अपील के लिए चार्ज करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आप अपने पल्ले में बांध लीजिए और ये आपके लिए ज़रूरी है, बिकॉज़ रोज़ी रोटी कम। हाँ, एक ज़मान गोंदल साहब से थोड़ा सा मैं इख्तलाफ करूँगा, प्रोफेशनल ऑफ लॉर्ड्स था शायद, मगर ये हार्ड वर्किंग लोगों का भी एक लेवल के ऊपर प्रोफेशन है कि यहाँ पे रोज़ी रोटी और भूख बहुत ज़्यादा है, और प्रोफेशन अगर अबतरी या कुसोन्मुखी की तरफ अगर जा रहा है, उसकी एक वजह ये भी, और बिल्कुल इन्होंने दुरुस्त यहाँ पे आइडेंटिफाई किया कि बार काउंसिल का जो असल काम है आपका CV बनवाना, जॉब प्लेसमेंट करना, ये चीज़ें यहाँ पे नहीं मौजूद। और आप तमाम दोस्तों के लिए खुशखबरी है, हमने एक सब कमेटी आज ही बल्कि तश्कील दी है जॉब प्लेसमेंट और करियर अपॉर्चुनिटीज़ की। एक सब कमेटी लीगल एजुकेशन कमेटी ने बनाई है। आप तमाम दोस्तों के साथ उसकी डिटेल्स भी शेयर कर लूँगा कि CV बनाना आपको हम सिखाएंगे, हमारे पास चेम्बर्स की लिस्ट होगी, उनकी तरफ रजू हम आपको करेंगे कि यहाँ से आपको इब्तदा के अंदर हेल्प आउट करने के लिए, लेकिन काम हासिल करना आपका अपना काम है, आपने खुद हासिल करना है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ और जो आपने एक्सरसाइज करनी है, आप अपने आप को देखें। ये किसी कोई आपके ख़िलाफ़ कंस्पिरेसी नहीं कर रहा कि आपको काम नहीं आ रहा, आपके अंदर कोई ना कोई कमी बेशी ज़्यादा कॉन्टेक्स्ट नहीं है जो आपको काम वगैरह नहीं आ रहा। मार्केट में लोग वगैरह मौजूद हैं, आसान तरीका है कि जी यार फ़लाँ का जानने वाला फ़लाँ ये, लेकिन बात ये है कि आपने आपके जो भी सर्कमस्टांसेस अर्न तो करना है ना, कमाना तो फिर भी है। माना 2 बंदे जाके वो डंडी मार रहे हैं, माना कि वो इस तरीके से कर रहे हैं, ये वो कर रहे हैं, लेकिन आपने अपनी जगह बनानी है, और भूखे अंदाज के अंदर, भूख बहुत बुरी चीज़ होती है, आपने क्लाइंट्स हासिल करने
اور اس کا کرنے کا سب سے آسان طریقہ آپ کا ہے آپ کی کمپٹنس. آپ کی کمپٹنس ہی شائن کرے گی. اور بالکل درست گوندل صاحب کہہ رہے تھے, میری بھی خوش قسمتی یہ رہی ہے کہ کئی دفعہ اپوزٹ پارٹی نے جب میں نے ان کو ہرایا تو انہوں نے جا کے اگلے مقدمے میں مجھے کیا. یہی آپ کی ہوتی ہے, آپ کی پرفارمنس سب سے زیادہ یہاں پہ بولتی. دوسرا چیز امپورٹنٹ, اگر آپ کی پرفارمنس بولتی ہے کسی کو پتہ ہی نہیں چلا, صرف دوسری پارٹی کو پتہ چلا, تو اس طریقے سے نہیں ہوتا. میں نے فار ایگزامپل, اب میرا پہلا چیمبر تھا مانڈوی والے ظفر, ایس ایم ظفر صاحب کا چیمبر تھا, سید علی ظفر صاحب ان کو چلایا کرتے تھے. ان کی چند عادات دیکھی تھیں جو کہ میں اتنی زیادہ نہیں کرتا, لیکن علی صاحب نے ان کی مارکیٹنگ, ان کے کلائنٹس حاصل کرنا, تمام لیڈنگ بینکس وغیرہ, علی صاحب سے بہتر میں نے کم بندے دیکھے ہیں. وہ بھی کر سکتے ہیں, وہ کس طریقے سے کرتے ہیں, ان کو کیسے انٹرٹین کرتے ہیں. انہوں نے جو مقدمہ کیا اس کی پریس ریلیز ضرور پریس کو بھیجیں. اس کی اگر آپ پریس والے کی مدد کریں گے, آپ کا کوئی ہوا یا اگر آپ کی شاہ سود کی لگ جاتی ہے, اس کے اندر وکیل کا نام آتا ہے, تو وہاں سے آپ اسٹیبلش ہوتے ہیں. سوشل میڈیا کے اندر دوسرا, فار ایگزامپل میں آپ کو اپنا ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں ممبر بار کاؤنسل ہے, لوگ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا وکیل ہے اور ہائی کورٹ کا کرتا ہے. فیس بک کے اوپر میں پھر بھی لگا دیتا ہوں کہ سول کورٹ ایل ڈی اے فورتھ فلور کے اوپر میں سول جج کے پاس گیا, 5000 بندے فالو کر رہے ہیں, اس کے اندر کسی کا سول کورٹ کا کیس وغیرہ ہے, وہ میرے ساتھ کہتا ہے کہ یار کیوں نہ محمد کو کر لو. کان نظر ذہن کے اندر ہوگے تو کوئی آ کے کام دے گا, اگر نہیں ہوں گے اور چپ کر کے آپ بیچ میں بیٹھے رہیں گے تو آپ کے چاچا آپ کو مقدمہ نہیں دیں گے, کہیں گے میں بول گیا سی, یا ویسے گھر کی مرغی دال برابر, وہ کہیں گے کہ نہیں فلاں کے ساتھ چلے جائیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. نظر آؤ گے, کام کرتے ہوئے نظر آؤ گے, سیریس وکیل ہوگے, کوٹ کالا کوٹ ٹائی شائی نہیں لگائی, داڑھی چھوڑی ہوئی ہے, برے حال ہیں, گپیں لگائیں جائے, بار کاؤنسل کے اندر, بار ایسوسی ایشن کے اندر گپ لگائی, چائے پی, اٹھا کے گھر آ گئے, تو پھر کیا ہوا, اور پھر بیٹھ کے روتے رہے کہ کام نہیں ملا. سو امپورٹنٹ چیز ہے, اگر کم از کم امیج میٹرز اے لاٹ ان دس پرٹیکولر پروفیشن. ایک اور چیز ہے, میرا فیس بک کے اوپر ہی نہ بیٹھے نا, ایک اور چیز ہے لنکڈ ان کے نام سے, جہاں پہ پروفیشنلز وغیرہ دنیا کے, اور وہاں پہ آپ کرتے ہیں تمام بینکرز وغیرہ, وہاں سے آپ کو بے شمار ملتی ہے پروجیکشن. وہاں پہ 5000 بندوں کی لمٹ وغیرہ نہیں ہے, وہ بھی چیزیں دیکھیے. اس طریقے کے ملٹیپل چیزیں ہیں, میں آپ کو ایٹ لینتھ گفتگو کر سکتا ہوں, لیکن پھر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میرا ایکسپیرینس میرا اپنا ہے. آپ جانتے ہیں کہ آپ کے کیا کانٹیکٹس ہیں اور کہاں سے کس طریقے سے آپ کو مل سکتا ہے. میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. شروع میں میوزیشنز وغیرہ میرے کافی دوست یار وغیرہ تھے, علی نور, نوری بینڈ, فواد خان, ای پی اے, وہ ان کے میں مفت کام کرتا تھا. اب ان کے بڑے, وہ بھی امپروو کر گئے ہیں, وہ ان کے بڑے ہیں, میں لاکھوں کو چارج کرتا ہوں ان کے کانٹریکٹس وغیرہ کے اندر. مفت میں ابتدا کے اندر کام کرنے میں کوئی مسئلہ وغیرہ نہیں ہے. اگر آپ کام پراپرلی ان کو کریں گے تو وہ آپ کے اوپر ریلائی کریں گے. آپ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی اور کو شفٹ کر کے آپ کے پاس وہ آئیں. تو اگر یہ چیزیں وغیرہ کرنی ہے, دس از ہاؤ یو کلٹیویٹ کلائنٹس, دس از ہاؤ یو گیٹ کلائنٹس, اور آپ کو اس طریقے سے ہی کام وغیرہ ملیں گے. مگر آپ کو اپنی لمیٹیشنز خود پتہ ہیں, آپ ہی اپنے لیے بہترین راستہ نکال سکتے ہیں. مگر سوال صرف یہ ہے کہ آنکھیں کھول کے شیشے کے اندر اپنے دیکھیں, بھائی میری کمزوری کیا ہے, اور میں لوگ مجھے کیوں نہیں سلیکٹ وغیرہ کر رہے. آپ اور ہم ہمارے سے ڈسکس بھی کریں, کریئر کاؤنسلنگ بھی ہم یہاں پہ کرتے ہیں. شاہد نذیر جارہ صاحب ہیں جن کو ہم نے چیئرمین بنایا ہے یہاں پہ سب کمیٹی کا, یہ جو جاب اپرچونیٹیز اور کریئر امپروومنٹ کا, ان کی ڈیٹیلز بھی ہم ویب سائٹ پہ لگا دیں گے. ویب پیج بھی بنا رہے ہیں. اخباروں کے اندر بھائی ریگولرلی ہر ہفتے آتے ہیں اشتہار لیگل ایڈوائزر کے. نرا صرف وکالت اور مقدمے میں نہیں آپ کی کمائی ہوتی. اس میں اگر آپ نے اپنے آپ کو سپورٹ کرنا ہے, ٹیچنگ کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے, لیگل ایڈوائزر کے لیے ذریعے بھی ہو سکتا ہے, ان کے اندر کمپلائنس آفیسرز بھی کمپنیز کے اندر ہو سکتے ہیں, ہر کمپنی کے اندر ہوتے ہیں. یہ بہت اپرچونٹیز ہیں, اور یہ بھی ہم آپ تمام دوستوں کے سامنے رکھیں گے کہ کلائنٹیل کیسے کر سکتے ہیں, لیکن آنکھیں اور ذہن کھول کے آپ کو کرنا پڑے گا. سوالات کا میرے دوست بیچ میں کہنے بات کرنے کے اوپر تو میں ایٹ لینتھ کر سکتا ہوں, فردن کر کے آپس میں بھی ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. یوں نہیں, یوں کرو, یہ تمہارے یہ سچویشن ہے, تم اس طریقے سے, تمہاری لمیٹیشنز یہ ہیں. بٹ کویشچن اینڈ آنسر کے لیے اوپن کر لیتے ہیں. اگر کوئی کسی دوست کے کوئی سوالات ہیں تو یہاں پہ میرے دوست موجود ہیں, ان کے ساتھ